भारत में जब से भारतीय जनता पार्टी की हुकूमत आई है, पाकिस्तान जैसे मुल्कों के लिए भारत से मुज़ाकरात और सफारतकारी के मौके महदूद हो गए हैं। भारत एक बड़ी मार्केट है। इसी वजह से सऊदी अरब, मुत्तहिदा अरब अमारात, कुवैत और दीगर खलीजी ममालिक ने भारत के साथ अच्छे ताल्लुकात उस्तवार कर रखे हैं, क्योंकि भारत तेल की बहुत बड़ी मार्केट है और खलीजी ममालिक का कौमी मफाद इसी में है कि वो भारत के साथ खुशगवार ताल्लुकात बना के रखें। पाकिस्तान को भी चाहिए कि भारत के साथ मुसाबकत के लिए अपनी मईशत को मजबूत करे और दूसरे ममालिक के लिए एक पुरकशिश मार्केट बनकर सामने आए। इसी सूरत में भारत के साथ ताल्लुकात बेहतर सिमत इख्तियार कर सकते हैं। ये कहना है सीनियर सफारतकार और अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान के नुमाइंदे मुनीर अकरम का। मुनीर अकरम ने इन ख्यालात का इजहार न्यू वेव ग्लोबल पर रजा रूमी के साथ खुसूसी इंटरव्यू में किया। इस इंटरव्यू में सफारतकार मुनीर अकरम से मुख्तलिफ सवालात किए गए और इन्होंने निहायत वजाहत के साथ इनके जवाबात दिए। इस इंटरव्यू का खुलासा यहाँ पेश किया जा रहा है। आपने हक खुद इरादियत की बात की। बैरूनी कर्जे का जिक्र किया जाए तो कश्मीर की सूरत हाल भी फलस्तीन से मिलती जुलती है, क्योंकि कश्मीर से मुतालिक भी अक़वाम मुत्तहिदा में करारदादें पेश होती हैं, मंजूर होती हैं, मगर भारत इनकी कोई परवाह नहीं करता। बुनियादी हकूक अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर का बुनियादी नुक्ता और अहम सतून है, मगर ऐसा महसूस होता है कि फलस्तीन और कश्मीर के गंभीर तनाज़ात ने अक़वाम मुत्तहिदा के इंसानी हकूक से मुतालिक कवानीन पर अमल दरामद को गैर मौसर साबित कर दिया है। पाकिस्तान और दीगर ममालिक से भी इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जियों के वाकयात रिपोर्ट होते हैं, मगर अक़वाम मुत्तहिदा इन खिलाफ वर्जियों को भी रोकने में नाकाम नजर आता है। आप नहीं समझते कि इंसानी हकूक के मामले में अक़वाम मुत्तहिदा के किरदार पर सवालिया निशान उठता है? मेरा ख्याल है कि फलस्तीन और कश्मीर दोनों ममालिक की सूरत हाल को अलग अलग तरीके से देखने की जरूरत है। फलस्तीन और कश्मीर बैरूनी कब्जे, इंसानी हकूक और हक खुद इरादियत के मामले में अगरचे यकसा नजर आते हैं, और हमारा मौक़िफ़ यह है कि हक खुद इरादियत बुनियादी हकूक में शामिल है, क्योंकि अगर किसी मुल्क को हक खुद इरादियत हासिल नहीं है तो वो दीगर हकूक जैसे शहरी, सियासी और मुआशी हकूक हासिल ही नहीं कर सकता। इसलिए ये बुनियादी उसूल है कि किसी मुल्क के लोगों और इनके हक खुद इरादियत को बैरूनी कब्जे या बैरूनी मुदाखलत के जरिए से नहीं दबाया जाना चाहिए। जहां तक इन इंसानी हकूक पर अमल दरामद का ताल्लुक है, तो अक़वाम मुत्तहिदा के पास अपनी कोई फौज नहीं है और इसके पास ऐसी सलाहियत नहीं जिसकी मदद से वो इन हकूक पर अमल दरामद को यकीनी बना सके। अक़वाम मुत्तहिदा चार्टर के आर्टिकल 51 के मुताबिक अक़वाम मुत्तहिदा इन हकूक के हसूल को इज्तमाई एक्शन के जरिए मुमकिन बना सकता है। Under Article 51 of the Charter, which provides that you can use force either in self-defense or through a collective decision of the Security Council to enforce a particular measure or decision. मज़कूरा आर्टिकल इजाजत देता है कि अक़वाम मुत्तहिदा किसी मुल्क में इंसानी हकूक के नफाज को ताकत या सिक्योरिटी काउंसिल के इज्तमाई फैसले के जरिए मुमकिन बना सकता है। अक़वाम मुत्तहिदा सिक्योरिटी काउंसिल के फैसले की रोशनी में इस तरह के इक़दामात माजी में उठाता भी रहा है। इसकी एक मिसाल इराक में सद्दाम हुसैन की हुकूमत के खिलाफ सिक्योरिटी काउंसिल के फैसले के नतीजे में कार्रवाई थी। ये कार्रवाई दुरुस्त थी या गलत, ये अलग बात है, मगर अक़वाम मुत्तहिदा ने इसे यकीनी बनाया था। कश्मीर और पाकिस्तान के मामले में सिक्योरिटी काउंसिल को ऐसा कोई इकदाम उठाने से वीडियो के जरिए रोक दिया जाता है। लिहाजा जब तक हम सिक्योरिटी काउंसिल को भारत और इसराइल की मजबूत अफवाज के खिलाफ कार्रवाई करने से मुतालिक मुतफिका फैसले लेने पर कायल नहीं कर लेते, तब तक अक़वाम मुत्तहिदा बराह रास्त कोई किरदार अदा नहीं कर सकता। अगरचे इन दोनों ममालिक की अफवाज के खिलाफ एक्शन लेना भी बहुत बड़ा चैलेंज होगा, क्योंकि दोनों अफवाज बहुत ताकतवर हैं। ऐसी सूरत हाल में जब सिक्योरिटी काउंसिल मुतफिका फैसले पे नहीं पहुंच पाती और अक़वाम मुत्तहिदा बराह रास्त एक्शन नहीं ले सकता, तो अक़वाम मुत्तहिदा दीगर ऑप्शंस का इस्तेमाल करता है। इनमें काबिज मुल्कों के खिलाफ इक्तसादी पाबंदियां लगाना, इनका बॉयकॉट करना, आलमी इदारों से इनकी बेदखली जैसे इकदामात शामिल हैं। इंसानवी इकदामात के जरिए अक़वाम मुत्तहिदा इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जी करने वाले ममालिक को इन हकूक पर अमल दरामद करने पर कायल करने की कोशिश करता है। बाज़ सूरतों में ये सानवी इकदामात कारगर भी साबित हुए हैं, जैसा कि कई अफ्रीकी ममालिक इन पाबंदियों के बाद आलमी कवानीन के नफाज पर कायल हो गए। बाज़ दीगर ममालिक में भी हमें ये फर्क देखने को मिला। तो अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर में कुछ हदूद व क़यूद शामिल हैं। इन हदूद को मद्देनजर रखते हुए ही अक़वाम मुत्तहिदा को अपना किरदार अदा करना होता है। The limitations of the United Nations are built into the Charter, and we have to work within those limitations in order to get enforcement of our decisions. पाकिस्तान में सिविलियन हुकूमतें भारत के साथ तिजारत और दीगर मामलात पर हमेशा मुज़ाकरात करने की कोशिश करती रही हैं। पाकिस्तान में बनने वाली नई हुकूमत भी ये कोशिश करेगी, मगर भारत की जानिब से जिस तरह जम्मू और कश्मीर की खुद मुख्तार हैसियत को आर्टिकल 370 वापस लेकर खत्म किया गया,
تو اس پیش رفت کے بعد پاکستان کی حکومت کے پاس بھارت کے ساتھ تعمیری مذاکرات کے مواقع محدود نہیں ہو گئے. Constructive dialogue with India are now limited after these developments. The limitation اگرچہ آرٹیکل 370 کے خاتمے نے بھی پاکستان اور بھارت کے مابین سفارتی تعلقات اور مذاکرات کے مواقع کو محدود کیا ہے، مگر ان دونوں ہمسائے ممالک کے مابین مذاکرات کا امکان کم ہونے کی وجہ محض آرٹیکل 370 کا ختم ہونا نہیں ہے، بلکہ اس کی سب سے بنیادی وجہ بھارت میں موجود حکومت کی نوعیت ہے. the root cause is the nature of the government in India. پاکستان اور بھارت کے مابین تعلقات تب سے زیادہ خراب ہوئے ہیں جب سے بھارت میں مودی حکومت آئی ہے، جس نے پاکستان، کشمیر اور بھارت میں آباد اقلیتوں سے متعلق جارحانہ رویہ اختیار کیا ہوا ہے. مودی حکومت ہندوتوا نظریے کی بنیاد پر کھڑی ہے، جو بے دخلی کا نظریہ ہے اور فاشزم کے بہت قریب ہے. اس حکومت کی موجودگی میں ان ملکوں کے لیے بھارت کے ساتھ مذاکرات کرنا مشکل ہو جاتا ہے جو عزت نفس اور اپنی پہچان رکھتے ہیں اور جو اصولوں پر چلتے ہیں. سفارتی سطح پر مذاکرات سے کسی صورت انکار نہیں کیا جانا چاہیے، اور اگر بھارت کے ساتھ مذاکرات کا کسی صورت آغاز ہوتا ہے تو ان سے ناانصافی پر بات ہونی چاہیے اور ایک ایسی بنیاد کھڑی کرنے پر مذاکرات ہونے چاہیے جس پر چلتے ہوئے جموں اور کشمیر سے متعلق کوئی منصفانہ حل نکالا جا سکے. ایک ایسی بنیاد پر بات ہونی چاہیے کہ پاکستان کو بھارت کی جانب سے طاقت کے استعمال کی دھمکی کا سامنا نہ کرنا پڑے، جیسا کہ ہمیں اس وقت کرنا پڑ رہا ہے. A just solution can be found to Jammu and Kashmir, a basis on which Pakistan is not threatened by the use of force by India as we are being threatened. اور ایک ایسی بات پر مذاکرات ہونے چاہیے جس میں بھارت میں آباد 20 کروڑ مسلمانوں کے ساتھ انصاف کا مطالبہ کیا جا سکے. بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی نے پاکستان کے برادر اسلامی ممالک یعنی سعودی عرب، متحدہ عرب امارات اور قطر وغیرہ کے ساتھ جس طرح کے تعلقات قائم کیے ہیں، اس سے بھی پاکستان کی پوزیشن کمزور ہوئی ہے. آرٹیکل 370 کے خاتمے کے بعد خاص طور پر وزیر اعظم مودی اپنے طویل دورے پر متحدہ عرب امارات، فلسطین اور قطر گئے، جبکہ بعد میں سعودی عرب بھی گئے، جس سے ان کا مقصد بھارت میں آباد مسلمانوں کو تو ایک پیغام دینا ہی تھا، اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے پاکستان کو بھی ایک واضح پیغام دیا. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ پاکستان کو اپنی خارجہ پالیسی میں کسی نئی سمت کی ضرورت نہیں؟ Do you think we could have had an alternative foreign policy direction in this regard? Our relationship خلیجی ممالک کے ساتھ ہمارا بہت گہرا رشتہ ہے جو مذہب، عقیدے اور کلچر کی مضبوط بنیاد پر کھڑا ہے. یہی وجہ ہے کہ آج بھی سعودی عرب اور خلیجی ممالک کے ساتھ پاکستان کے دوستانہ تعلقات استوار ہیں، لیکن ہمیں خلیجی ممالک کے نقطہ نظر سے بھی دیکھنے کی ضرورت ہے. بھارت ایک بڑا ملک ہے اور تیل کی بہت بڑی مارکیٹ ہے. خلیجی ممالک کو تیل برآمد کرنے کے لیے بھارت اور چین جیسے بڑے ملکوں کی ضرورت ہے اور انہیں ان ممالک پر انحصار کرنا پڑتا ہے. چونکہ یہ خلیجی ممالک کے قومی مفاد کا معاملہ ہے تو یہ ان کی مجبوری ہے کہ وہ بھارت کے ساتھ اچھے تعلقات بنا کے رکھیں. ہمیں خلیجی ممالک کی اس مجبوری کو سمجھنا ہوگا. ہمیں یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ خلیجی ممالک کے بھارت کے ساتھ خوشگوار تعلقات کا یہ قطعاً مطلب نہیں کہ وہ پاکستان کو نیچا دکھانا چاہتے ہیں یا کمزور کرنا چاہتے ہیں. بھارت کے ساتھ اچھے تعلقات خلیجی ممالک کا قومی مفاد ہے. اس صورتحال میں پاکستان کو یہ کرنا چاہیے کہ اپنی معیشت کو مضبوط کرے، اپنی مارکیٹ کو وسیع کرے، تاکہ دیگر ممالک پاکستان کو بھی ایسے ملک کے طور پر دیکھیں جہاں سے وہ کاروباری فائدہ حاصل کر سکتے ہیں. اس صورت میں ہم بھارت کے ساتھ ایک توازن پیدا کر سکتے ہیں. ہمیں اس پہلو پر سوچ بچار کرتے ہوئے طریقہ نکالنا ہوگا کہ ہم کس طرح نہ صرف خلیجی بلکہ دیگر ملکوں کے لیے بھی ایک پرکشش مارکیٹ بن سکتے ہیں. ہمیں ایک مضبوط ملک بننا ہوگا. ہماری معیشت مستحکم ہوگی تو دیگر ملک ہمارے ساتھ سماجی، ثقافتی، سیاسی اور اقتصادی تعلقات بہتر بنانے پر آمادہ ہوں گے. But to the entire world, we should be an attractive market, we should be a stable economy, we should be a strong country that people look up to and respect and want to have good relations, economic, social, cultural and political. Right.